माफी मांगनी पड़ेगी। माफी मांगनी होती तो कब का इमरान खान आ गया होता मुल्क से बाहर। ये कोई नवाज शरीफ थोड़ा यार खुदा रहा यार, ये इमरान खान है। इमरान खान ने कोई डील नहीं की, ना वो मुल्क से बाहर गया ना वो डील की। अब वो नया केस बना रहे थे ना आपके सामने, वो हैदराबाद साजिश का, वो एक साफी तैयार हुआ ये सारी ऑर्डर सुनाना है तुमने, बहस सुननी है तुमने, और बहस सुन के ये खत्म करता है। तो ये ईद के बाद चली जा रही है बात। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं रुखसान मीर। आज बानी पीटीआई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा खुशाइन दिन साबित हुआ है। जो बड़ा एक अहम केस था साइफर का, उसमें शाह महमूद कुरैशी और बानी पीटीआई को बरी कर दिया गया है। अजहर सिद्दीक साहब माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपने एक पेशीन गोई की थी कि ईद से पहले बानी पीटीआई के लिए बड़ी आसानी होगी, रिलीफ उनको मिल जाएगा। अब इम्कानात आपको नजर आ रहे हैं इस केस के फैसले के बाद? एक बात तो बड़ी वाज़ेह है, मैंने कहा था और लोग मेरी बात को मजाक समझ रहे थे, और मैंने बड़ी वजाहत के साथ कहा था, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी कई भी बात आ गई। और उसमें दूसरा जो है ना इद्दत वाला, वो जज साहब की ट्रांसफ़र होगी, वरना वो भी ईद से पहले मैंने कहा था कि इमरान खान बाहर होंगे। अब सिर्फ एक केस रह गया है, और ये मैं बता दूं ये मोतली नहीं है, खुदारा ये टीवी चैनल्स कहते हैं मोतली फिर रहे हैं, ये बाइज्जत बरी हुए हैं। यानी इसमें इमरान खान से खिलाफ केस ही कोई साबित नहीं हो सका। और जितनी देर अंदर रहे हैं हिसाब तो फिर देना पड़ेगा, इतनी देर अंदर का हिसाब कौन देगा। नवाज शरीफ तो मुल्क छोड़ के भाग तो नहीं गए थे, यानी ये ड्रामा तो नहीं किया था ना। इमरान खान ने यहीं रह के जेलों में रहकर सजाएं भुगती, जितनी सजा उनको दी, और फिर अपीलें भी वहीं बैठ कर की, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक अपील में बरियत होगी। इसी तरह जो तोशाखाना वाला है उसमें भी बरियत इमरान खान की लिखी हुई है, इलेक्शन कमीशन वाला भी बरियत उनमें सस्पेंशन हुई है, लेकिन इद्दत में भी बरियत है। वो जैसा फैसला करके चले जाते हैं वो ट्रांसफ़र करके, और 25 जून को इतनी बड़ी लंबी डेट डाल दी है। वो रिक्वेस्ट करेंगे कि डेट छोटी जाए ताकि इमरान खान मुल्क से बाहर जेल से बाहर आ सकें। शाह महमूद 9 मई में मैं बता रहा चलूँ, इमरान खान साहब की ज़मानतें ऑलरेडी चल रही हैं, कईयों में तो ज़मानतें कन्फर्म, कई जो केस खारिज हो गए हुए हैं। तो इमरान खान का 9 मई से कोई ताल्लुक नहीं है, इसलिए इमरान खान को अब जेल में रखना मुश्किल हो गया। इसके लिए कोशिश उन्होंने की है, उन्होंने हैदराबाद से माफी मांगनी पड़ेगी। माफी मांगनी होती तो कब का इमरान खान आ गया होता मुल्क से बाहर। ये कोई नवाज शरीफ थोड़ा यार खुदा रहा यार, ये इमरान खान है। वो भगोड़ा और वो नलायक आदमी या कमजोर आदमी बेवकूफ़ बनाने के लिए एस्टैब्लिशमेंट का खिलाड़ी, हमेशा से जो नवाज शरीफ एस्टैब्लिशमेंट का खिलाड़ी रहा है उसको निकालते हैं, कौम को बेवकूफ़ बनते ही बाहर ले जाते हैं, फिर वापस ले आते हो। भाई निकाला है तो रहने दो उसको बाहर, लेके क्यों आते हो? लेके कौन आई? एस्टैब्लिशमेंट लेके ही डील के साथ आया। इमरान खान ने कोई डील नहीं की, ना वो मुल्क से बाहर गया ना वो डील की। अब वो नया केस बना रहे थे ना आपके सामने, वो हैदराबाद साजिश का, वो एक साफी तैयार हुआ। मैं जेल में इमरान खान से मुलाकात मेरी रहती है, तो मेरी अब लास्ट टाइम ये मुलाकात हुई थी लास्ट फ्राइडे वाले दिन भी, तो वो एक साफी इकट्ठा कर ले भाई ना, वो कोर्ट रिपोर्टिंग का ताल्लुक है, इसका मतलब वो प्लांट किया हुआ था। क्या मकसद किस मकसद के, फिर वो वहाँ से कमिश्नर एक रिपोर्ट दी, अब देखा कि एविडेंस कोई नहीं है। अब एविडेंस वो क्या निकाले जनाब, वो जो इमरान खान ने कह दिया कि जनाब जो मुद्रमान कमीशन रिपोर्ट पब्लिक कर दे। उन्होंने कहा ये ट्वीट जो है ये बगावत है, वो वहाँ पर FIA के जरिए अपनी कोशिश कर ली जो कि एविडेंस इकट्ठी करने के लिए। तो ये पार्टी को बैन करना या नहीं, वो अलग बात है। पार्टी से सिंबल लेके पार्टी को बैन कर दिया गया, वो भी मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, वो भी मैं बड़ी जल्दी देख रहा हूँ। और मैंने एक बात आपके सामने मैंने कर दी है, ऐसा हम तुर जाना है, दिन रह गए ने थोड़े, इस गवर्नमेंट की कब्र खोदी गई है, और इसको पॉजिटिव सेंस में लेना है। मुद्दे तैयार हैं दफनाने के लिए। अब सर केस तो सिर्फ 9 मई पीछे बचा ना, अगर ये निकल गया तो? बड़े देखिए वो अपना इज्जत वाला भी अगर डेट पहले लगा दें तो वो भी बरियत है, मैं उसमें बरियत बड़ी तरह देख रहा हूँ। अब वो कोशिश कर रहे हैं कि अगला केस अब इतना आसान काम नहीं। 9 मई में भी इमरान खान साहब की जमानतें हुई पड़ी हैं, तो वहाँ तो शाह महमूद कुरैशी की 9 में है। लेकिन अजहर साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हालिया कुछ दिन पहले की DGI SPR ने, और बड़ा वाज़ेह कहा कि हमसे माफ़ी मांगे आप, ये गलती हुई 9 मई को। अब अगर अपॉलॉजी नहीं करते, जिस तरह एतजाज हसन साहब आज फरमा रहे थे कि खुद से रुकावटें अपने लिए बानी पीटीआई खड़ी कर रहे हैं, लहजे में थोड़ी नरमी लानी पड़ेगी। देखिए मैं बताऊं, उस केस में जान कैसे, मेरी बात सुने, मैं बताऊंगा 9 मई में इमरान खान का कोई कंसर्न नहीं। जिन लोगों ने किया वो भुगत भी रहे हैं, तकलीफें भी बर्दाश्त कर रहे हैं, बेगुनाह लोग जेलों में पड़े हुए हैं, और एविडेंस कोई है नहीं है। वो जो एतजाज हसन ने जो बात की वो बात मैं भी कर चुका हूँ। जब इलेक्शन जीते थे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से आए थे,
تو میری سجیشن یہی تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بنائی جائے. وہ ہائی مورل گراؤنڈ پہ، کیونکہ میری عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی تھی، مارچ میں جا کر ملاقات اس وقت سارا گزر چکا تھا، ورنہ میں نے جا کے تجویز، اور میں ٹی وی چینلوں کے اوپر میڈیا پہ اسپیسز پہ یہ تجویز دیتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کو پیپلز پارٹی سے مل کے، ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ میں مساق پاکستان کی بات میں 5 زرداری صاحب سے ملی، کوئی حرج نہیں ہے. اب دیکھنا سارے تو آ گئے، مولانا فضل الرحمان بھی آ گیا، اچک زئی بھی آ گیا، پاکستان پیپلز پارٹی ایک رہ گئی ہے نا. اور دو جماعتیں ہیں، نون لیگ اور ایم کیو ایم، وہ اسٹیبلشمنٹ کی جماعتیں ہیں، اور ان پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا. میں صاحب بتا دوں نون لیگ بھی اسٹیبلشمنٹ 100% ہے، اس میں کیا ڈاؤٹ ہے. آپ دیکھیں نا، ووٹ کو عزتوں کا نعرہ لگاتے تھے، دی ووٹ کو عزت انہوں نے. آج کرا لیں، کوئی بھی آ جائیں، کچھ ریفرینڈم کرا لیں. پھر میں نے 5 جون میں کہا تھا مساق میں عمران خان کے خلاف جو کچھ زیادتی ہو رہی تھی ہونے دینی چاہیے تھی. ان کی گورنمنٹ کر رہی تھی نا، پی ڈی ایم 1.0، پھر پی ڈی ایم 0.5 نگران حکومت لے کے، وہ بھی انہی کی کاپی تھی. اور پھر ابھی وہ دیکھیں نا، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے سر پہ چل رہے ہیں. محسن نقوی کون ہے ان کے ساتھ؟ کاکڑ کیا کرنے آیا ہے؟ سینٹر کیوں بنایا تھا؟ مسلم لیگ نون ہے تعلق ہے اس کا. اور سرفراز بگٹی کو وزیر اعلیٰ بلوچستان کیوں بنایا انہوں نے؟ اور پھر فیصل واڈا دیکھیں آپ. اور آپ نے دیکھا کہ محسن نقوی اپنا گیا ہے، انگلینڈ گیا ہے، تو یہ تینوں ہی گئے ہیں. یہ تینوں کیوں گئے ہیں؟ سوال بتائے نا، تینوں ہی کیوں گئے ہیں؟ تینوں بجا کے وہاں کر رہے ہیں. اس کا مطلب اگلی کو پلاننگ یا سازش تیار ہو رہی ہے، وہ میرا خیال ہے چلنے والی مشکل ہے. سر سائفر پہ اگر آپ کامنٹ کریں تو میں آپ سے سر اس پہ یہ چاہتا ہوں انالیسس، سائفر منظر عام پر پھر کیوں نہیں آیا؟ دیکھیے، رانا ثناء اللہ کہتے رہے کہ وزارت داخلہ میں بلاول بھٹو وزیر خارجہ تھے، ان کا بھی سٹیٹمنٹ آتا رہا. سائفر تھا کیا سر؟ دیکھیے میں ایک بات بتا دوں آپ کو، میں چونکہ کورٹ میں ہیئرنگ چل رہی تھی، پیمرا نے جو پابندی لگائی ٹکر پہ، اس دن کورٹ میں تھے، حامد علی شاہ نے مان لیا کہ سائفر یہی تھا کہ عمران خان کو گرانے کے حوالے سے، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، یہ بڑی وضاحت کے ساتھ تھا. اور آپ نے دیکھا اس پر ٹکروں پہ پابندی لگ گئی. امریکن ہمیشہ آپریشن رجیم چین میں انوالو رہے ہیں، اور 56 کے قریب ایسے انہوں نے چینجز پوری دنیا میں کی. وہ سائفر میں یہی تھا کہ عمران خان، دیکھیے ایبسلیوٹلی ناٹ کا نعرہ لگایا عمران خان نے، نمبر 1. عمران خان نے اس کے بعد رشیا کی طرف جانے کی کوشش کی، سی پیک چلانا چاہتے تھے، مسلموں کو لے کے جانا چاہتے تھے. تو یہ تھے قصور عمران خان کے. وہ امریکہ، اور لازمی بات ہے وہ خطے کی بڑی پاور ہے، انہوں نے اپنی پالیسی لے کر چلنی ہے، انہوں نے نہیں چلنے دی عمران خان صاحب کی. اور یہی بات جو ہے نا پاکستانی انویسٹر کو سمجھائی گئی تھی کہ عمران خان کو اتار لیں، یہی کہا گیا تھا. ورنہ پھر وہ دھمکی کام آ گئی. ہم نے ڈماش بھی کیا اس کو، اور تحریک عدم اعتماد صاحب آئی اس بنیاد پہ عام آدمی کے سمجھنے کے لیے. اگر ایمانداری پہ آئی ہوتی تو بات ہی کچھ اور تھی. ایمانداری پہ نہیں ہے. آپ بڑی عید سے پہلے آ رہے ہیں گھر واپس؟ دیکھیے اب چونکہ وہ والا جو ہے نا معاملہ عیدت والا، وہ ڈیلے ہو گیا معاملہ. ڈیٹ 25 جون کی ڈیٹ آ گئی. بندہ مجھے 25 جون کس بات کی ڈیٹ آ رہی ہے؟ اپیل ساری آرڈر سنانا ہے تم نے، بحث سننی ہے تم نے، اور بحث سن کے یہ ختم کرتا ہے. اب تو یہ عید کے بعد چلی جا رہی ہے بات. لیکن میری گزارش ہوگی ہائی کورٹ جا کر کہہ کے ڈیٹیں چھوٹی لینے کے حوالے سے گزارشیں کی جائیں گی. امید ہے کہ شاید بڑی عید سے پہلے. لیکن میری ایک پیشن گوئی تو ثابت ہوئی. لوگ کہتے تھے کہ نہیں، میں نے کہا تھا کہ بڑی عید سے پہلے. بالکل، آپ نے کیپٹل ٹی وی کو بھی، میں نے تقریباً تمام چینلز پہ یہی بات کی تھی، اور کوشش میری یہی ہے. یاد رکھیے گا، یہ ملک اب تبدیل ہو رہا ہے، اس کے روایات تبدیل ہو رہی ہیں، اس میں لوگوں کی بات سنی جائے گی، عوام راج کرے گی. خلق خدا ذوالفقار بھٹو نعرہ لگایا کرتے تھے، لیکن اب وہ ان سیاسی جماعتوں نے تو چھوڑ ہی دیا ہے. کیا کہیں، اب اللہ تعالیٰ ہدایت ہی دے ان کو. انہیں چاہیے کہ کم از کم نہ کسی ایک جگہ پر اکٹھے ہو جائیں. ٹھیک، بہت شکریہ. ناظرین، گفتگو آپ سن رہے تھے، باہر قانون اظہر صدیق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے ضرور آگاہ کریں. رخشان میر کو دیں. کیپٹل ٹی وی سے اجازت، دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.